बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये चीज़ें नमाज में वाजिब हैं। नाज़रीन, जितना भी आप लोगों ने सपोर्ट किया, जितना भी हमारे वीडियोस को आप देखते हैं, जज़ाकल्लाह खैर। मज़ीद उम्मीद है कि आप इसको और आगे बढ़ाएंगे, शेयर करेंगे, लाइक करेंगे, इंशाअल्लाह सब्सक्राइब करेंगे और हमारा साथ देंगे, और आप भी हमारे साथ सवाब कमाने के मुस्तहिक़ होंगे। तो अब तक जो इससे पहले जो वीडियो बनाया गया था उसमें था नमाज का तरीक़ा। अब इसमें है नमाज के चंद ज़रूरी मसाइल जिनका जानना हमारे लिए बहुत ज़रूरी है। तो गुजारिश है और से सुनिएगा और आगे पहुंचाइएगा। जज़ाकल्लाह। ये चीज़ें नमाज में वाजिब हैं। अल्हम्द पढ़ना, इसके बाद कोई सूरत मिलाना यानी सूरतुल फातिहा पढ़ना और कोई सूरत का मिलाना नमाज में ये वाजिब है। हर फ़र्ज़ को अपने अपने मौके पर अदा करना, और पहले खड़े होकर अल्हम्द पढ़ना और फिर सूरत मिलाना, फिर रुकू, फिर सजदा करना, 2 रकात पर बैठना, दोनों बैठकों में अत्तहियात पढ़ना, वित्र की नमाज में दुआए क़ुनूत पढ़ना, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहकर सलाम फेरना, हर चीज़ को इत्मीनान से अदा करना, बहुत जल्दी ना करना बल्कि सुकून और इत्मीनान से तमाम अरकान को नमाज के अदा करना। मसला, इन बातों के सिवा जितनी और बातें हैं वो सब सुन्नत हैं, लेकिन बाद इसमें मुस्तहब है। मसला, अगर कोई नमाज में अल्हम्द ना पढ़े बल्कि कोई और आयत या कोई और पूरी सूरत पढ़े, या फ़क़्त अल्हम्द पढ़े, इसके साथ कोई सूरत या कोई आयत ना मिलाए, या 2 रकात पढ़ के ना बैठे, बैठे और अत्तहियात पढ़े, तीसरी रकत के लिए खड़े हो जाए या बैठ गई लेकिन अत्तहियात नहीं पढ़ी, तो इन सूरतों में सर से फ़र्ज़ तो उतर जाएगा, लेकिन नमाज बिल्कुल निकम्मी और ख़राब है। फिर से पढ़ना वाजिब है। ना दोहराई गई तो बड़ा गुनाह होगा। मतलब ये तमाम चीज़ें किए आप जो बयान की गई ऊपर, ये करने के बाद आप नमाज पढ़ के बस कर देंगे, आगे नहीं उसको लौटाएंगे, तो नमाज नए दोहराने का गुनाह भी होगा आपको। तो लिहाजा ये तमाम गलतियों की वजह से नमाज को फिर से अदा करें। अलबत्ता अगर भूले से ऐसा किया हो तो सजदे सहव कर लेने से नमाज दुरुस्त हो जाएगी। यानी नमाज में नमाज के वाजिबात अगर छूट गए, अगर जानबूझ के ऐसा आपने किया तो जानबूझ के करने की वजह से आपको गुनाह होगा, नमाज आपकी निकम्मी ख़राब हो जाएगी, तो आपको फिर से नमाज लौटाना ज़रूरी है। अगर भूले से हो गया है ये काम आपसे तो कोई बात नहीं, सजदे सहव कर लेना, तो आपका सहव करने से नमाज आपकी दुरुस्त हो जाएगी। मसला, अगर अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह कहकर सलाम नहीं फेरा, बल्कि जब सलाम का वक्त आया तो किसी से बोल पड़ी या बात करने लगी या उठ के कहीं गई या और कोई ऐसा काम किया जिससे नमाज टूट जाती है, तो इसका भी यही हुक्म है कि फ़र्ज़ तो उतर जाएगी लेकिन नमाज भी दोहराना वाजिब है। फिर से ना पढ़ेगी तो बड़ा गुनाह होगा। सलाम फेरने से पहले किसी से बात कर लिए तो नमाज का फ़र्ज़ तो अदा हो गया आपके सर से, लेकिन गुनाह होगा, तो लिहाजा फिर से आपको नमाज का दोहराना आप पर वाजिब है। मसला, अगर पहले सूरत पढ़ी फिर अल्हम्द पढ़ी तब भी नमाज दोहराना पड़ेगी, और अगर भूले से ऐसा किया तो सजदे सहव कर ले, यानी पहले सूरतुल फातिहा पढ़ने का हम सूरतुल कुरैश पढ़ लिए, उसके बाद सूरतुल फातिहा पढ़े, तो भी नमाज हो गई आपकी, लेकिन सजदे सहव कर लेना आप। अगर भूले से ऐसा करे तो सजदे सहव कर रही हैं तो आपकी नमाज दुरुस्त हो जाएगी। मसला, अल्हम्द के बाद कम से कम 3 आयतें पढ़नी चाहिए, यानी सूरतुल फातिहा पढ़ने के बाद 3 कम से कम, जो हम कुरान की जो भी तिलावत करते हैं ना, कम से कम 3 आयतें रहना, उससे कम रहे तो नहीं होता। अगर एक ही आयत या 2 आयतें अल्हम्द के बाद पढ़े तो अगर वो एक आयत इतनी बड़ी हो कि छोटी छोटी 3 आयतों के बराबर हो जाए तब भी दुरुस्त है। अगर 3 आयतों से कम है तो दुरुस्त नहीं है, लेकिन 3 आयतें या एक आयत इतनी बड़ी है कि वो आयत 3 आयतों के बराबर हो जाती तो भी नमाज आपकी दुरुस्त हो जाएगी। मसला, अगर कोई रुकू से खड़े होकर
سمع اللہ لمن حمدہ، ربنا لک الحمد نہ پڑھے، یا رکوع میں سبحان ربی العظیم نہ پڑھے، یا سجدے میں سبحان ربی الاعلی نہ پڑھے، یا اخیر کی بیٹھک میں اتحیات کے بعد درود نہ پڑھے تو بھی نماز ہو گئی، لیکن سنت کے خلاف ہے۔ اسی طرح اگر درود شریف کے بعد کوئی دعا نہ پڑھی، فقط درود شریف پڑھ کر سلام پھیر دیا، تب بھی نماز درست ہے، لیکن سنت کے خلاف۔ مسئلہ، نیت باندھتے وقت ہاتھوں کو اٹھانا سنت ہے، اگر کوئی نہ اٹھائے تب بھی نماز درست ہے مگر خلاف سنت ہے۔ مسئلہ، ہر رکعت میں بسم اللہ پڑھ کر الحمد پڑھے اور جب سورت ملائے تو سورت سے پہلے بسم اللہ پڑھ لے، یہی بہتر ہے۔ اب ہر ایک کے دماغ میں آتا نا کہ سورۃ الفاتحہ پڑھنے سے پہلے تو بسم اللہ پڑھتے لا محالہ، لیکن سورۃ فاتحہ پڑھتے ہی ڈائریکٹ سورت ملانا کہ بسم اللہ پڑھنا، تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ سورۃ الفاتحہ پڑھنے کے بعد جب سورت ملانا ہے تو پھر سے بسم اللہ پڑھ کے وہ سورت کو پڑھنا چاہیے، جیسا کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سورۃ الفاتحہ پڑھنا، اس کے بعد میں پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم بول کے لإلاف قریش پڑھنا۔ مسئلہ، سجدے کے وقت اگر ناک اور ماتھا دونوں زمین پر نہ رکھے بلکہ فقط ماتھا زمین پر رکھے اور ناک نہ رکھے تو بھی نماز درست ہے، اور اگر ماتھا نہیں لگایا، فقط ناک زمین پر لگائی تو نماز نہیں ہوئی۔ البتہ اگر کوئی مجبوری ہو تو فقط ناک لگانا بھی درست ہے، یعنی اگر پیشانی نے لگایا کسی وجہ سے زخم ہے یا تکلیف ہے تو درست ہے۔ مسئلہ، اگر رکوع کے بعد اچھی طرح کھڑی نہیں ہوئی، ذرا سا سر اٹھا کر سجدے میں چلی گئی تو نماز پھر سے پڑھے۔ اب بعض لوگ کرتے ہیں نا سمیع اللہ لمن حمدہ بولنے کا اتنا جلدی نہیں اٹھ جاتے، بلکہ ڈائریکٹ سر اٹھتے پھر سجدے میں گر جاتے، بالکل سیدھا کمر کر کے سیدھا ٹھہرتے نہیں، تو ایسے میں بھی نماز درست نہیں ہے، پھر سے پڑھنا چاہیے۔ مسئلہ، اگر دونوں سجدوں کے بیچ میں اچھی طرح نہیں بیٹھی، ذرا سا سر اٹھا کر دوسرا سجدہ کر لیا، تو اگر ذرا ہی سر اٹھایا ہو تو ایک ہی سجدہ ہوا، دونوں سجدے ادا نہیں ہوئے اور نماز بالکل نہیں ہوئی۔ اور اگر اتنا اٹھی ہو کہ قریب بیٹھنے کے ہو گئی ہو تو خیر نماز سر سے اتر گئی، لیکن بڑی نکمی اور خراب ہو گئی، اس لیے پھر سے پڑھنا چاہیے، نہیں تو بڑا گناہ ہوگا۔ جہاں تک ہو سکے نماز کے تمام ارکان کو اچھی طرح سے اچھے طریقے سے یاد دہانی کر لیجئے، مسئلوں کو اچھی طرح سمجھیے، کیونکہ ہر مسلمان پر شریعت کے مسئلوں کا سمجھنا، اس کو معلوم کرنا، جو چیزیں ہمارے لیے زندگی میں ضروری ہے جیسے کہ نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ، گھریلو مسائل، عورتوں کے مسائل، یہ تمام کو اچھی طرح سمجھنا چاہیے۔ چاہے لڑکی کتنا بھی انگلش کیوں نہ پڑھ لے، اس کو اپنے شریعت کے مسئلے معلوم کرنا بہت ضروری ہے۔ لہٰذا آپ لوگوں سے مؤدبانہ تہ دل سے گزارش ہے کہ ان مسئلوں کو آگے پہنچائیے۔ جزاک اللہ خیر۔